अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मेरा नाम डॉक्टर उमर शहाब है और इंशाअल्लाह आज इस टॉपिक पे हम लोग डिस्कस करेंगे कि आपस के नाइत्तेफाकी को दूर करना कितना ज़रूरी है और अख्तलाफ को आपस में कभी कोई झगड़ा हो जाए तो उसको दूर कर लेना, उसको ख़त्म कर देना कितना ज़रूरी है। हमें से अक्सर किसी न किसी बात पर इख्तलाफ हो ही जाता है, कोई बात बढ़ जाती है और इसकी वजह ये होती है कि हर आदमी का आईक्यू लेवल अलग होता है। हम किसी बात को किसी तरीके से समझ रहे होते हैं, अगला आदमी किसी तरीके से समझ रहा होता है और कोई दोनों समझते हैं कि हम हक पे हैं, वो समझता है हम हक पे हैं और इससे बात झगड़ा बढ़ जाता है। पर नॉर्मल सी बात है और अपनी गलती का एहसास हो जाने के बाद में आदमी को एहसास होता है कि हाँ भाई हम गलती पे थे, हम गलती पे थे, या आदमी को गलती नहीं भी है तो भी इसकी वजह से ताल्लुकात को ख़त्म कर देना, बातचीत बंद कर देना, ये गलत है। आदमी कभी कभी हक पे होता है और हक पे होने के बावजूद भी जो है सामने वाले को दरगुजर कर देता है, खुद से जो है इख्तलाफ ख़त्म कर देता है, ये बड़े ऊंचे दर्जे की बात है। और हम कभी कभी क्या होता है कि नफ्स और शैतान के धोखे में आकर के और आपस के ताल्लुकात को ख़त्म कर लेते हैं, ये अल्लाह ने नापसंद फरमाया है। सूरह आल इमरान में अल्लाह का इरशाद है जिसका मफहूम है कि तुम सब अल्लाह की रस्सी को यानी दीन को मजबूती से पकड़े रहो और बाहम ना इत्तेफाकी मत करो। आपस की ना इत्तेफाकी को अल्लाह ने मना फरमाया है। सूरह हुजरात में है जिसका मफहूम है कि अगर वो आपस में झगड़ पड़े तो इनके बीच में बाहम सुलह करा दिया करो। अल्लाह ने सुलह कराने को और आपस में इत्तेफाक ना इत्तेफाकियों को ख़त्म कर देने को बहुत पसंद फरमाया है। सूरह शूरा में है जिसका मफहूम है कि बुराई का बदला बुराई है, पर जो आपस में इख्तलाफ को ख़त्म कर दे उसका बदला अल्लाह के पास है, उसका बदला अल्लाह पाक खुद देंगे। सूरह इसी सूरह में अल्लाह का इरशाद है इसका मफहूम है कि जो भी सब्र करे और मुआफ़ कर दे ये बहुत ऊंचे दर्जे की बात है। सूरह अन-निसा में अल्लाह का इरशाद है इसका मफहूम है कि वो आप ईमान वालों की सिफत को बयान फरमाया है कि वो आपसी इख्तलाफ हो जाने पर सुलह कर लेते हैं। इख्तलाफ हो जाता है आपस में, किसी कभी ऐसा नहीं है कि कभी भाई भाइयों में इख्तलाफ हो जाता है, लेकिन इख्तलाफ को हवा देना, उसको बढ़ावा देना और उसको लेकर के बैठे दिल में रख करके बैठ जाना, आपस के ताल्लुकात को ख़त्म कर देना, ये गलत चीज़ है। अल्लाह ने आपस की सुलह पर, आपस में दरगुजर करने को और आपस में इख्तलाफ को ख़त्म कर देने पर बहुत ज़ोर दिया है। तिरमिज़ी शरीफ की रिवायत है कि हज़रत अबू दरदा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसका मफ़हूम है कि मैं क्या तुमको ऐसी चीज़ ना बताऊं जो रोज़ा, नमाज और सदका और खैरात से ज़्यादा अफजल हो। तो सहाबा ने अर्ज़ किया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़रूर बताएं। तो आप अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बाहमी इत्तेफाक सब में अफजल है, क्योंकि तरह आपस की ना इत्तेफाकी दीन को मोड़ने वाली है। यानी जैसे उस तरह से सर के बाल एकदम साफ हो जाते हैं, इसी तरह आपस की लड़ाई से दीन एकदम साफ हो जाता है। मुस्लिम शरीफ की रिवायत है, तो अय्यूब अंसारी रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हदीस का मफ़हूम है कि मुसलमान के लिए जायज़ नहीं कि अपने मुसलमान भाई से 3 रात से ज़्यादा इसको छोड़े रहे, या आपस में झगड़े की वजह से इसको 3 रात से ज़्यादा बातचीत बंद करे। और जब आपस में दोनों मिलें तो दो ये एक इधर देखने लगे और एक उधर देखने लगे और मुंह फेर लें, दोनों में अफजल वो है जो सलाम में पहल करे। अबू दाऊद शरीफ की रिवायत है कि हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसका मफ़हूम है कि मुसलमान के लिए दुरुस्त नहीं है कि अपने भाई से 3 दिन से ज़्यादा वो बोलचाल बंद रखे और उसको छोड़े रखे। लिहाजा जब इससे मुलाकात हो तो 3 मरतबा सलाम करे और एक मरतबा भी अगर जवाब न दे, काम करने वाले का भी अगर उससे भी गलती है तो उसका भी वबाल जो है जवाब न देने वाले के ऊपर होगा। मुस्लिम शरीफ की रिवायत है, इसका मफहूम है कि हर पीर और जुमेरात को अल्लाह के सामने बंदों के अमाल पेश होते हैं और जिसने शिरक नहीं किया होता या जो अल्लाह के साथ किसी को शरीक नहीं करता है, उन सब की मग़फ़िरत हो जाती है, सिवाय उन 2 शख्सों की जिनमें आपस में ना इत्तेफाकी हो, जिनमें आपस में ना इख्तलाफ हो, जिसकी वजह से बोलचाल बंद हो। उन 2 शख्सों के अलावा जो आपस में दुश्मनी रखते हों, फरिश्तों को यह हुक्म होता है कि इन दोनों को रहने दो जब तक कि आपस में सुलह सफाई न कर लें। अबू दाऊद शरीफ की रिवायत है कि जिसका मफहूम है
کہ جو شخص کسی عورت کو اس کے شوہر کے خلاف یا کسی غلام کو اس کے آقا کے خلاف بھڑکائے وہ ہم میں سے نہیں ہے۔ ترمذی شریف کی روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس کا مفہوم ہے تم میں پہلی امتوں کی بیماری تم میں بھی آ گئی۔ اللہ کے صحابہ نے فرمایا کہ کون سی بیماری اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ بیماری حسد و بغض ہے جو دین کو موڑ دینے والی ہے۔ وہ بیماری حسد و بغض ہے جو دین کو موڑ دینے والی ہے۔ اکثر جھگڑے اسی وجہ سے ہوتے ہیں۔ اس کا علاج بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے۔ یہ حدیث ہے جس کا مفہوم ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ آپس میں مصافحہ کیا کرو، یہ کینہ کو ختم کرتا ہے۔ مصافحہ کرنے سے دل کا کینہ ختم ہو جاتا ہے، اور آپس میں ایک دوسرے کو ہدیہ دیا کرو، ایک دوسرے کو تحفے دیا کرو، کہ محبت پیدا ہوتی ہے اور دشمنی دور ہو جاتی ہے۔ سب سے بڑی دقت ہمارے ساتھ ہے کہ ہمارا ایگو ہمارے ساتھ ہم سے آگے آگے چلتی ہے۔ جب ہم کبھی ہم سوچتے بھی ہیں کہ ہم صلح کر لیں تو ہماری ایگو ہمارے آڑے آ جاتی ہے۔ ہم کہتی ہے کہ بالکل تم جھک جاؤ گے، تم چھوٹے بن جاؤ گے، تم اس سے صلح کر لو گے تو اس کے سامنے تم کو شرمندگی محسوس ہوگی، اور یہی ایگو آڑے آ جاتی ہے۔ اور اس پر اگر قابو پانا سیکھ لیں تو سب کچھ آسان ہے۔ سب دنیا میں بہت سارے جھگڑے جو ہیں آپس میں یوں ہی ختم ہو جائیں گے اگر آدمی کو اپنی ایگو پہ کنٹرول کرنا، قابو کرنا آ گیا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے جس کا مفہوم ہے کہ جس نے ایک پاؤں اپنے نفس پہ رکھا اس کا دوسرا پاؤں جنت میں ہوگا۔ اپنے نفس کو کچل دے۔ کبھی کبھی نفس سمجھاتا ہے کہ نہیں بھائی تم اس کے سامنے کیسے جھک جاؤ گے، تم تو حق پہ ہو، اور تم جو ہے تم صحیح ہو، تم بڑے ہو، تم بڑے درجے کے ہو، تم اعلیٰ ہو، تم بڑے عہدے پہ ہو، تم چھوٹے کے سامنے جھک جاؤ گے، تم اس سے صلح کر لو گے، تم اس کے سامنے شرمندگی۔ یہ چیزیں جو ہے ہم کو ہمارے جو ہے اختلاف کو ختم کرنے میں سب سے زیادہ آڑے آتی ہیں۔ انہی چیز پہ ہم کو قابو پانا ہے۔ جھگڑے سب میں ہوتے رہتے ہیں، اور لیکن جو ہے صلح کرنا بھی ہم کو جو ہے بہت بڑی آرٹ ہے، بہت نہ ہم کو آپس میں آنا چاہیے۔ ہم ذرا سا جھک جائیں تو بڑے سے بڑے جھگڑے ختم ہو جائیں، اور جھکنا اور لچک رکھنا زندوں کی نشانی ہوا کرتی ہے، اور اکڑ جانا یہ تو مردوں کی نشانی ہے کہ مردے اکڑا کرتے ہیں۔ یہ اللہ کرے ہم سب کے اندر جو ہے جھکنا آ جائے، ہم سب کو جو ہے اللہ پاک کے لیے جو ہے باہمی اختلاف کو ختم کرنا آ جائے۔ اگر ہم آپس کے اختلاف کو، نہ معلوم کتنی حدیثیں اس میں بھری پڑی ہوئی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو حق پہ ہوتے ہوئے بھی اگر وہ جھک کر کے جو اپنے اختلاف کو ختم کر لے، اللہ پاک، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد، اس کا مفہوم ہے کہ ہم اس کے لیے جنت کے اعلیٰ درجوں میں اس کے لیے جو ہے اس کے لیے محل دلانے کا وعدہ کیا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ترغیبیں دلائی ہیں اس طرح کی۔ تو ہم کو چاہیے کہ ہم جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کہنے پہ عمل فرمائیں اور آپس کے اختلاف کو ختم فرما دیں۔ آج تو چاروں طرف سے ہمارے دشمن ہم کو گھیرے بیٹھے ہوئے ہیں، اور آپسی کے اختلاف کی وجہ سے ہم جو ہے بکھرے ہوئے ہیں۔ اگر ہم بکھرے رہیں گے تو دوسرے ہم پہ قابو پا لیں گے۔ اگر ہم ایک جٹ ہو جائیں گے تو ہم کو کوئی ٹکرا نہیں سکتا، ہم سے پہ قابو نہیں پا سکتا۔ ہم کو کیا ہوا ہے کہ ڈیوائڈ اینڈ رول والی پالیسی ہم پہ اپنائی گئی کہ ہم کو آپس میں چھوٹی چھوٹی باتوں پہ ٹکڑے کر دیے گئے، الگ الگ کر دیا گیا، جس کی وجہ سے سب الگ ہو گئے، اور کوئی کاسٹ کے بیسس پہ، کوئی کریڈ کے بیسس پہ، کوئی رنگ کے بیسس پہ، کوئی نسل کے بیسس پہ۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تو ان سب کو انما المؤمنون اخوہ بتایا تھا کہ جو ہے اللہ قرآن میں اس سے مفہوم ہے کہ آپس میں ایمان والے بھائی بھائی ہیں۔ بھائیوں میں آپس میں کوئی بات ہو جاتی ہے تو بات کو ختم بھی کر لینا چاہیے۔ انشاءاللہ اللہ ہم سب کو بھی اس کا عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔